तभी अब्बा ने प्यार से कहा तो वह घूरती नजरों से बोली, चली तो जाऊंगी मैं आप जहाँ बोल रहे हैं, मगर ना गाड़ी से उतरूंगी और ना ही दम करवाऊंगी, सब बकवास है। उसने नफरत से मुंह बनाया। फिर बड़ी मुश्किलों से ढेरों ख्वाहिश खुशामद करवाने के बाद जाने पर तैयार हुई। मगरिब की नमाज पढ़कर वह लोग रवाना हुए। शहर खत्म हो गया था और वीरान सी जगह नजर आने लगी थी। फिर दूर से एक टिमटिमाता हुआ दिया सा नजर आया। गाड़ी करीब ले गए तो किसी की झोपड़ी वहां पर मौजूद थी, ऐसी झोपड़ी जो बहुत पुराने टाइम की लग रही थी। अब्बा ने गाड़ी साइड में रोकी और उन दोनों को गाड़ी में रुकने का इशारा करके झोपड़ी में दाखिल हो गए। एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग उनको देखकर मुस्कुराए और बोले, तुमने देर तो कर दी है, मगर अभी इतनी भी देर नहीं हुई। फिर अब्बा ने उन्हें खुलकर सब कुछ बताया तो वह आंखें बंद करके मुराकबे में चले गए। अब्बा ने देखा साफ सुथरी झोपड़ी में ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। उनको वहाँ अजीब तरह के सुकून और इत्मीनान का एहसास भी हो रहा था। ऐसा लग रहा था किसी बहुत ही अल्लाह वाले की बारगाह में वो बैठे हुए हैं। यहाँ आते ही अब्बा को लगा कि वह सब बोझ से आज़ाद हो गए हैं। काफ़ी देर बाद उन्होंने आंखें खोली तो पूछने लगे, आपके घर में कोई दरख्त है क्या जी? हाँ, जामुन का एक बहुत बड़ा दरख्त है, वही इस सारे फसाद की जड़ है। ये लो ये तावीज़, मैं आपको देख रहा हूँ। उन्हें आज रात ही इस दरख्त के चारों तरफ गाड़ दें। सुबह मजदूरों को बुलवा कर इसे कटवा दें। इस दरख्त को कटवाना बेहद ज़रूरी है क्योंकि ये दरख्त ही सारे फसाद की जड़ है और इस दरख्त को अगर कटवा दिया तो आप लोग सारी मुसीबत से आज़ाद हो जाएंगे। मुश्किल तो होगी लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है। फिर जोड़ों के साथ जो खड्डा बने उसमें सूखी लकड़ियाँ और घास फूस डालकर आग लगा दें। आग बुझनी नहीं चाहिए जब तक पूरा जल न जाए। आज रात आप दोनों मियाँ बीवी को बेटी के कमरे में जागना है, 1 मिनट भी नहीं सोना और बेटी के सोने के बाद धीमी आवाज में सूरह बकरा लगा देनी है और सुबह होते तक बार बार पढ़ना है। फिर फजर की नमाज पढ़कर बेशक आप सो जाएं। कल सारे काम करने के बाद आप अकेले मेरे पास आना, फिर बताऊंगा कि आगे क्या करना है। वैसे आपकी बेटी के बाल कैसे हैं? बहुत लंबे और घने हैं? बस आपकी बेटी के साथ जो कुछ हुआ है उसकी वजह ये बाल ही है। हर रोज जिनों के यहाँ लाखों बच्चे पैदा होते हैं, जंगल भी अब शहर बन गए हैं और हर घर में ये मखलूक मौजूद है। हर घर में ये मखलूकें मौजूद है मगर हर किसी को सताती नहीं। लेकिन आपकी बेटी के बालों पर ही ये आशिक हुई है। बालों पर सबसे पहले जिन आशिक होते हैं, लेकिन खैर अल्लाह बेहतर करने वाला है। घर पहुंचकर सबसे पहले जामुन के दरख्त में तावीज़ दबाने की कोशिश की और उनकी सारी तावानाइयाँ जवाब दे गई। तब इन्होंने चारों कुल और आयतल कुर्सी बाआवाज़े बुलंद पढ़नी शुरू की तो आसानी से काम हो गया। गालिबन बरिया को इसकी माँ ने बुजुर्ग की हिदायत के मुताबिक सब कुछ बता दिया था, जिसकी वजह से वो जिन्नात भी मोहतात हो गया था, इसलिए उसके मुसलसल रोने की आवाज़ें आ रही थी। फिर बरिया को नींद की दवा देकर सुलाने के बाद दोनों सूरह बकरा पढ़ने लगे और कमरे में ही बैठ गए और दुआएं मांगते रहे। सारी रात जागना मुश्किल था मगर औलाद की मोहब्बत मुश्किल को आसान भी कर देती है। सुबह होते ही अब्बा ने मजदूरों को बुलाकर जामुन के दरख्त को जड़ से निकलवाना शुरू किया तो मजदूरों को दांतों पसीना आ गया। फिर अब्बा ने बरिया और माँ के सामने जो गड्ढा था उसमें बहुत सारी लकड़ियां डालकर मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगा दी और फिर उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। शोलों के साथ अजीबोगरीब आवाजें बुलंद हो रही थी, ऐसी आवाजें कि मानो कोई चीख रहा हो, कोई इस तरह से चीख रहा हो जैसे उसे ही आग में जलाया जा रहा है। उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। शोलों के साथ अजीबोगरीब आवाज जैसे बहुत से जिन्नात मिलकर औफगा कर रहे हैं। अजीब कराया तामीर बू पूरे घर में बस गई थी। ऐसी बू जैसे किसी इंसान को जलाया हो। हर तरफ गोश्त जलने की बू फैली हुई थी। यूं लगता था जैसे कोई अनदेखी मखलूक बाहर निकलने की कोशिश कर रही है और उसे ही जला दिया गया हो। बरीरा को और माँ को एक दूसरे से लिपटी थरथर कांपता हुआ देखकर अब्बा ने दोनों को अपनी बाहों के हिसार में लेकर कुरानी आयत का दम किया तो उन सबको सुकून मिला। 2 घंटे में आग सर्द हुई तब वह अंदर आ गए। उसी वक्त अब्बा हुजूर की झोपड़ी में पहुंच गए। उन्होंने पूरा हाल सुनाया। ज़ेरे लब मुस्कुराए, फिर बोले, बला तो टल गई, अब इस बला को निकालना है जो बेटी के पेट में परवरिश पा रही है। ये 4 तावीज़ दे रहा हूँ, पानी में घोल कर उसे पिला दें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सब ठीक करेगा।
پھر بچی سے کہے نہ ڈرے، نہ خوف زدہ ہو، جب بھی پیٹ میں درد ہو تو باتھ روم جائے، لیکن آنکھیں بند رکھے اور منہ پر کپڑا، ورنہ سانس لینا مشکل ہو جائے گا۔ ہو سکے تو بچی کی ماں کو بھی ساتھ کھڑا کر دیں، مگر وہ بھی کچھ نہ دیکھے اور منہ ڈھانپ کر رکھے۔ جب سب کچھ نارمل ہو جائے تو شوہر کو اطلاع دیں کہ بچہ ضائع ہو گیا ہے، پھر اس کے بعد بچی کو میرے پاس لائیے گا۔ 4 دن بریا مسلسل تعویذ پیتی رہی اور 5ویں دن اس کو بری طرح موشن لگ گئے، جن میں شدید بو تھی۔ کئی مرتبہ فلش کرنا پڑ رہا تھا۔ ہر تھوڑی دیر بعد بریا کو باتھ روم جانا پڑ رہا تھا۔ ایک ہی دن میں بریا کی حالت پتلی ہو گئی۔ 2 دن تک موشن کے بعد حیرت انگیز طور پر بریا پرانی حالت میں لوٹ آئی تو دونوں میاں بیوی اس کو بزرگ کی جھوپڑی میں لے گئے۔ وہ بزرگ سر جھکائے کچھ پڑھ کر بریا پر دم کرتے رہے۔ آدھے گھنٹے بعد وہ بریا سے مخاطب ہوئے، دیکھو بیٹا، اس بات کو تم ایک حادثہ سمجھ کر بھول جانا اور کبھی کسی سے ذکر مت کرنا، حتیٰ کہ اپنے شوہر سے بھی نہیں۔ کوئی بھی مرد اتنا اعلیٰ ظرف نہیں ہوتا، تم خوامخواہ قصوروار ٹھہر جاؤ گی۔ نماز کی پابندی کرنا اور گھر سے باہر جاتے وقت کبھی بھی بال نہ کھولنا، سمجھ گئی؟ خاص طور پر مغرب کے وقت۔ جب شمس کو بریا نے بچہ ضائع ہونے کی اطلاع دی، فون پر دے دی، تو وہ ناراض ہونے لگا۔ پہلے سے بتانا تھا نا تم نے، کیا لاپرواہی کی جو یہ حادثہ ہو گیا؟ وہ شدید صدمہ میں تھا۔ کوئی لاپرواہی نہیں ہوئی، اللہ کی مرضی یہی تھی۔ رات کو سوتے میں اچانک طبیعت خراب ہوئی، فوراً ابا ماں ہاسپٹل لے کر گئے، بھاگے، سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ آپ اتنی دور بیٹھ کر کیا کر لیتے بتائیے ذرا؟ شکر کریں کہ میں زندہ ہوں۔ بریا کی افسردہ آواز سن کر شمس اسے تسلیاں دینے لگا۔ بریا بالکل ٹھیک ہو گئی تھی، مگر اب وہ مئی کے 1 دن کے لیے بھی آنے کو تیار نہ تھی۔ ماں باپ کے گھر جانے کے تصور سے ہی اسے گھبراہٹ ہونے لگی تھی۔ ساس اور شوہر دونوں بھی اس کے اس رویے سے بہت پریشان تھے، مگر اماں ابا نے بریا کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے اس گھر کو بیچ دیا اور ایک اپنا پرماننٹ گھر شفٹ ہو گئے۔ ایک عجیب و غریب بات یہ ہوئی کہ بریا اب اپنے شوہر کی غربت سے بھی گھبرانے لگی تھی۔ وہ جب بھی قریب آنے کی کوشش کرتا تھا تھر تھر کانپنے لگتی۔ جب بریا کو پتا چلا کہ وہ پھر امید سے ہے تو اس نے رو کر زمین و آسمان ایک کر لیا، جیسے اس سے کوئی گناہ ہو گیا ہو، گناہ سرزد ہو گیا ہو۔ جب بریا کی ماں کو پتا چلا تو وہ زبردستی بریا کو کائنات کے پاس لے گئی، لیکن اس کی ایک ہی ضد تھی کہ مجھے بچہ پیدا کرنا ہی نہیں ہے، مجھے ڈر لگنے لگا ہے۔ ڈاکٹر کائنات کے لاکھ سمجھانے کے باوجود بھی اس کے دل سے خوف نہیں نکل رہا تھا۔ الٹرا ساؤنڈ رپورٹ بھی نارمل تھی، مگر 9 مہینے اس نے جس درد میں گزارے اس کا دل ہی جانتا تھا۔ جو ڈیلیوری کا وقت قریب آ رہا تھا اس کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی حالت دیکھتے ہوئے ماں اسے اپنے گھر لے آئی کہ وہ انجانے میں شوہر اور ساس کو کچھ بتا نہ دے۔ بس اس کی ایک ہی رٹ تھی، مجھے بچہ پیدا نہیں کرنا ہے۔ ماں کو کہتی تھی اماں میں مر جاؤں گی، زندہ ہی نہیں بچوں گی۔ پھر وہ دن بھی آ گیا جب بریا کو اسپتال لے جایا گیا۔ نرسیں حیران تھی کہ تکلیف کے باوجود وہ بیڈ سے اترنے اور بھاگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ڈاکٹر کائنات کو دیکھتے ہی وہ پھٹ پڑی، رو پڑی، ڈاکٹر مجھے بچا لو، میں منع نہیں چاہتی۔ بڑی مشکلوں سے نرسوں نے اسے قابو کیا، مگر ڈیلیوری کے بعد بھی اس نے بچے کو دیکھنے سے انکار کر دیا کیونکہ اس کے اندر ڈر ہی اتنا تھا۔ ڈاکٹر کائنات کی ڈانٹنے پر اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو ایک چھوٹا سا ہاتھ پاؤں کا خوبصورت بچہ ٹھہر کر اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ممتا کے سوتے ابل پڑے اور وہ اسے سینے سے لگا کر پھوٹ کر رونے لگی۔ پھر اللہ نے اسے ایک بیٹے اور بیٹی کے بعد 2 جڑواں بیٹے بھی دے دیے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرنے نہ تھکتی تھی۔ اب بریا کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، اب اس کو کافی سبق مل چکا تھا۔ اب ایک لمبی موٹی چٹیا اس کی کمر پر ہر وقت جھولتی رہتی تھی اور اپنے شوہر کی فرمائش پر بھی وہ بال کھولنے پر بہت گھبراتی تھی۔